नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व क़ाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के सामने तशहुद का तरीका क्या है इस बारे में बात करूंगा। तशहुद का तरीका जानने से पहले हम इस बात को जानेंगे कि तशहुद का आगाज कहाँ से होता है। 2 रकअतें कंप्लीट करने के बाद जब हम बैठते हैं ना, तो यहाँ से ही तशहुद का आगाज होता है। आइए अब हम जानते हैं स्टेप बाय स्टेप तशहुद का तरीका क्या है। सबसे पहली बात ये याद रखिएगा कि तशहुद में हमने बैठना कैसे है। सही बुखारी में 828 नंबर पे हदीस मौजूद है। सैयदना हजरत अबू हुमैद अस्साइदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, फ़इज़ा जलस फ़िर रकअतैनि जलस अला रिजलिहिल युस्रा व नसबल युमना। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 रकअतें कंप्लीट करने के बाद जब बैठते तो अपने लेफ्ट पांव पर बैठते और राइट पांव को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़ा कर लिया करते थे। ये प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बैठने का तरीका था तशहुद में। और इसी बात को वाज़ेह किया है सुनन निसाई की हदीस ने। हदीस नंबर है 899, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से सैयदना हजरत वाइल बिन हुजर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, मैंने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 रकअतें कंप्लीट करने के बाद सुम्मा क़अदा, फिर कायदा किया करते, वफ्तरश रिजलहुल युस्रा, और बाएं पांव को बिछा लिया करते थे। ये जो तरीका आपने पिक्चर्स में देखा और अहादीस में भी देखा, इस तरीके को उलमा इफ्तिराश का तरीका बोलते हैं। दोस्तों, तशहुद का तरीका क्या है इस बारे में दूसरी बात ये याद रखिएगा कि तशहुद में हमने अपने हाथों को कहां पे रखना है। इस बारे में 3 तरीके मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। पहला तरीका यह है कि दोनों हाथों को अपने घुटनों पर रखना और अपने लेफ्ट हैंड से, अपने बाएं हाथ से अपने बाएं घुटने को कवर कर लेना। आइए इस ताल्लुक से हदीस देखते हैं। सही मुस्लिम के अंदर हदीस मौजूद है। हदीस नंबर है 580। सैयदना हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, काना इज़ा क़अदा फ़ी तशहुद, जब प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशहुद में बैठते ना, वज़ा यदहुल युस्रा अला रुकबतिहिल युस्रा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बाएं हाथ को बाएं घुटने पर रखते और वज़ा यदहुल युमना अला रुकबतिहिल युमना, दाएं हाथ को दाएं घुटने पर रखते। और इसी हदीस को वाज़ेह करते हुए सही मुस्लिम की एक और हदीस मैं आपके सामने रखूंगा। हदीस नंबर है 579। सैयदना हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बाएं हाथ को कैसे रखते थे, वयुल्क़िमु कफ़्फ़हुल युस्रा रुकबतहु, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बाएं हाथ से अपने बाएं घुटने को कवर कर लिया करते थे। बाएं हाथ की हथेली से बाएं घुटने को क्या करते, कवर कर लिया करते थे। ये हाथों को रखने का तशहुद में ये पहला तरीका है। दोस्तों, तशहुद में हमने अपने हाथों को कहां पे रखना है इस बारे में दूसरा तरीका ये याद रखिएगा कि हमने अपनी दाएं हथेली को दाएं रान पे रखना है, बाएं हथेली को बाएं रान पे रखना है। सही मुस्लिम में 580 नंबर पे हदीस मौजूद है। सैयदना हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़अ कफ़्फ़हुल युमना अला फ़ख़िज़िहिल युमना, अपनी दाएं हथेली को दाएं रान पे रखते और वज़अ कफ़्फ़हुल युस्रा अला फ़ख़िज़िहिल युस्रा, और अपनी बाएं हथेली को बाएं रान पे रखते। ये दूसरा तरीका मैंने आपके सामने रख दिया कि तशहुद में हाथों को कहां पे रखें। दोस्तों, तशहुद में हाथों को कहां पे रखें इस बारे में तीसरा तरीका ये याद रखिएगा कि हमने अपने बाएं हाथ को बाएं घुटने पर रखना है और दाएं हाथ को हमने अपनी दाएं रान पे रखना है। सही मुस्लिम के अंदर हदीस मौजूद है। हदीस नंबर है 579। सैयदना हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बाएं हाथ को बाएं घुटने पर रखते और वज़ा यदहुल युमना अला फ़ख़िज़िहिल युमना, और दाएं हाथ को अपने दाएं रान पे रखते। ये 3 तरीके मैंने आपके सामने बयान कर दिए हैं हाथों को तशहुद में कहां पे रखना चाहिए इस बारे में। दोस्तों, तशहुद का तरीका क्या है इस बारे में तीसरी बात ये याद रखिएगा कि तशहुद में हमने अपनी उंगलियों को कैसे रखना है और शहादत वाली उंगली को हमने कैसे रखना है। 3 तरीके मैं आपके सामने रखना चाहूंगा इस ताल्लुक से। सबसे पहला तरीका सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है। हदीस नंबर है 580। सैयदना हजरत अली बिन अब्दुल रहमान अल मुआविया रहमहुल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक़बद असाबिअहु कुल्लहा, अपने हाथ की सारी उंगलियों को बंद कर लिया करते, व अशारा बिइस्बाइहि हिल्लति तलिल इबहाम, अंगूठे के साथ वाली जो उंगली है इसके साथ प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा किया करते। इसी बात को एक और हदीस में वाज़ेह किया गया है। सही मुस्लिम की हदीस हदीस नंबर 579। सैयदना हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अशारा बिइस्बाइहि सबाबा, अपनी सबाबा उंगली के साथ प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा किया करते थे, यानी कि शहादत वाली उंगली के साथ हुजूर इशारा करते। व वज़अ इबहामहु अला इस्बाइहिल वुस्ता, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अंगूठे
انگوٹھے کو اپنے درمیان والی انگلی پر رکھ لیا کرتے تھے۔ انگوٹھے کو درمیان والی انگلی پر رکھ کے شہادت والی انگلی سے اشارہ کرنا، یہ ایک طریقہ ہے تشہد میں انگلیوں کو رکھنے کا۔ دوستو تشہد میں انگلیوں کو رکھنے کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے ہاتھ کی شکل 53 کی طرح کی بنانی ہے۔ 53 کی طرح بنانی کیوں ہے؟ اس بارے میں صحیح مسلم کے اندر حدیث موجود ہے، حدیث نمبر ہے 580۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ وعقد 53 واشار بالسبابہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم 53 کی شکل بناتے اور شہادت والی انگلی سے اشارہ کیا کرتے تھے۔ اب 53 کی شکل کیسے بناتے ہیں آپ دیکھیے گا، یہ جو گول دائرہ یہ عربی میں 5 کی طرح کا ہے، اور آپ یہ جو دیکھ رہے ہیں اس طریقے سے عربی میں 3 لکھا جاتا ہے، 5 اور 3 یہ 53 بنتا ہے، اور اس طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی شہادت والی انگلی سے اشارہ کیا کرتے تھے۔ یہ دوسرا طریقہ ہے تشہد میں انگلیوں کو رکھنے کا اور شہادت والی انگلی سے اشارہ کرنے کا۔ دوستو تشہد میں انگلیوں کو کیسے رکھیں اس بارے میں تیسرا طریقہ میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں، اور ساتھ اس بات کی بھی وضاحت کرنے لگا ہوں کیا انگلی سے صرف اشارہ کرنا ہے شہادت والی انگلی سے، یا پھر اس کو حرکت بھی دینی ہے۔ اس تعلق سے آپ کو حدیث بتلانا چاہوں گا، سنن نسائی کے اندر موجود ہے حدیث نمبر ہے 899۔ حضرت وائل بن حجر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں ثم قبض اثنتین من اصابعہ، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں انگلیوں کو بند کیا اور وحلق حلقۃ، انگوٹھے سے اور درمیان والی انگلی سے ایک گول دائرہ بنایا جیسے آپ یہ دیکھ رہے ہیں، ثم رفع اصبعہ، پھر شہادت والی انگلی کو اٹھایا۔ حضرت وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں فرأیتہ، میں نے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، یحرکھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم شہادت والی انگلی کو حرکت دے رہے ہیں، بار بار ہلا رہے ہیں۔ یحرکھا کہ راہ کے اوپر جو تشدید ہے نا یہ بتلا رہی ہے کہ انگلی کو بار بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حرکت میں رکھا، فیدعو بہا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بھی کی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم انگلی کو حرکت دے رہے تھے۔ دوستو اس حدیث سے 2 باتیں معلوم ہوئی۔ پہلی بات یہ معلوم ہوئی کہ ہم نے اپنی انگلیوں کو کیسے رکھنا ہے، اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ شہادت والی انگلی کو ہم نے حرکت دینی ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ پیچھے ہم نے حدیثوں میں سنا تھا، آپ ہی سے سنا تھا کہ اشارہ کرنا ہے ہم نے اس انگلی کے ساتھ، وہ جیسے اشہد ان لا الہ الا اللہ پہ اشارہ کیا جاتا ہے، اشارہ کرنا ہے، اور اب آپ کہہ رہے ہیں حرکت بھی دینی ہے۔ تو میں آپ کو بتلانا چاہوں گا کہ اشارہ کرنا یہ عام ہے، عام بات ہے، اور اسی کو واضح کیا گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اس حدیث میں کہ آپ نے اشارہ کیسے کرنا ہے، آپ نے اپنی انگلی کو حرکت دیتے رہنا ہے، بار بار ہلاتے رہنا ہے۔ کب ہلانا ہے؟ کیا صرف اشہد ان لا الہ الا اللہ پہ ہلانا ہے؟ نہیں، جب تک آپ تشہد پڑھ رہے ہیں شروع سے لے کے آخر تک آپ اپنی اس انگلی کو حرکت دیتے رہیں۔ دوستو میں نے آپ کے سامنے احادیث رکھ دی ہیں، آپ ان کا خود بھی مطالعہ کر سکتے ہیں اور اپنے ڈاؤٹس کو کلیئر کر سکتے ہیں۔ دوستو تشہد کا طریقہ کیا ہے اس بارے میں چوتھی بات یہ یاد رکھیے گا کہ تشہد میں ہم نے اپنی نظروں کو کہاں پہ رکھنا ہے؟ تشہد میں ہم نے اپنی نظروں کو شہادت والی انگلی پر رکھنا ہے۔ مسند احمد کے اندر 6000 نمبر پہ یہ حدیث موجود ہے۔ علامہ البانی صاحب نے اس حدیث کو حسن کہا ہے، کتاب صفت صلاۃ النبی کے اندر بھی یہ حدیث موجود ہے۔ سیدنا نافع رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ سیدنا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تشہد میں بیٹھتے تو اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے گھٹنوں پر رکھتے، وَأَشَارَ بِإِصْبَعِهِ وَأَتْبَعَهَا بَصَرَهُ، اور اپنی نظر کو اپنی شہادت والی انگلی پر رکھتے اور شہادت والی انگلی سے اشارہ کرتے۔ حضرت نافع رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لَهِيَ أَشَدُّ عَلَى الشَّيْطَانِ مِنَ الْحَدِيدِ، یہ شیطان پر یعنی سبابہ یعنی کہ شہادت والی جو انگلی ہے نا، یہ شیطان پر لوہے سے زیادہ مشکل ہے۔ یہ کیسے مشکل ہے، کیسے پڑتی ہے شیطان کو، اس بارے میں ہمیں نہیں بتلایا گیا، لیکن یہ بتلایا گیا کہ یہ مشکل ہے شیطان پر لوہے سے زیادہ، تو یہ مشکل ہے۔ تو ہم نے تشہد کی تعلق سے کئی ساری باتیں اس ویڈیو میں سیکھی، تو انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں ہم تشہد کی تعلق سے اور کئی ساری باتیں سیکھیں گے۔ اگر آپ دوستوں نے کوئی اہم بات سیکھی ہے تو اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں تاکہ لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔